बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी इबादत करते हैं, तुझसे मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब में हूँ हाफिज़ माजिद मिलाद। क़त्ल हुसैन असल में मर्गे यजीद है। क़त्ल हुसैन असल में मर्गे यजीद है। इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद। नाज़रीन, मुहर्रमुल हराम की आमद के साथ साथ ही आलम इस्लाम में गम की एक कैफियत और एक लहर दौड़ जाती है। नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरे कुंबे के साथ हक़ की सरपरस्ती के लिए अल्लाह के रस्ते में जाम शहादत नोश करना पूरे आलम इस्लाम को जो है एक गम की कैफियत की लपेट के अंदर दो चार करके चला जाता है। लेकिन इसमें दो चार सवाल बनते हैं कि नाज़रीन, क्या यजीद सिर्फ उस वक्त में ही मौजूद था कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मद्दे मुकाबिल आया, या जो कूफा वाले लोग थे क्या उनको हक़ और बातिल में फ़र्क मौजूद नहीं था? उनको ये नहीं मालूम था कि हदीस नबवी क्या है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरामीन क्या कहते हैं कि हक़ के साथ खड़े हो जाओ और जुल्म का मुकाबला करो, जुल्म के ख़िलाफ़ बात करो। लेकिन जो गलत चीज़ें हैं इस्लाम हमें जो दर्स देता है वो 3 स्टेप्स के अंदर उसकी मुखालफत करने का हुक्म देता है। सबसे पहला वो कहता है कि अगर तुम्हारे पास ताकत है तो जुल्म को या बुराई को हाथ से रोको। अगर नहीं रोक सकते तो फिर उसको अपनी ज़ुबान से बुरा कहो, बुरा जानो। अगर ये भी तुम्हारे पास ताकत नहीं है तो फिर तुम उसको कम अज़ कम दिल के अंदर बुरा मानो। अहले कूफा वो कौन लोग थे? क्या उन्होंने यजीद को जालिम कहा? क्या उन्होंने हक़ का साथ दिया? नाज़रीन, अहले कूफा कौन लोग होते हैं? आज भारत जब कश्मीर के अंदर जुल्म करता है तो हम कहते हैं कि भारत नरेंद्र मोदी यजीदियत कर रहा है। इसराइल जब बमबारी करता है फ़लस्तीन पर, मासूम लोगों को शहीद करता है, हम कहते हैं कि इसराइल यजीदियत पर उतर आया है। जो फ़लस्तीनी है वो हुसैनी किरदार अदा कर रहे हैं, हक़ के साथ खड़े हुए हैं, अपनी जानों का नजराना पेश कर रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, क्या हमने इसमें सोचा कि कूफा की रिवायत कौन अदा कर रहा है? अहले कूफा मौजूदा ज़माने में कौन है? क्योंकि यजीद तो हर वक्त में होते हैं ना, हर दौर के अंदर यजीद होते हैं, फिर उनके सामने डटने वाले हुसैनी किरदार वाले लोग भी होते हैं। तो क्या उनके अंदर अहले कूफा भी होते हैं? अगर होते हैं तो वो कौन होते हैं? ये बहुत बड़ा सवाल है। नाज़रीन, आपको बताता चलूँ कि खामोश उम्मत, तमाशाई उम्मत जो है अहले कूफा का किरदार अदा करती है। हमें इस बात पर रोना चाहिए कि हम इस वक्त अहले कूफा का किरदार अदा कर रहे हैं। इमाम हुसैन ने हमें जो सिखाया, आज 9 मुहर्रमुल हराम है, उन्होंने अपने 72 लोगों के कबीले को अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर दिया, लेकिन हक़ की खातिर डटे रहे। किस लिए? कि आज हम अहले कूफा का किरदार अदा करें। क्या अहले कूफा को पता नहीं था कि इमाम हुसैन हक़ पर है, यजीद गलत है, यजीद नजायज़ कब्जा करना चाह रहा है? सबको पता था, लेकिन खामोश रहे, तमाशाई बने रहे, कत्लो गारत होती देखते रहे। अहले कूफा उनको कहते हैं कि जो जुल्म देखें और खामोश रहे। आज हम पूरी दुनिया के मुसलमान, पूरी दुनिया के मुसलमानों पर होने वाले जुल्म पर खामोश हैं, तो ये हम कूफा का, अहले कूफा का किरदार हम अदा कर रहे हैं। और अगर पाकिस्तान के अंदर देखा जाए तो इस वक्त जो यजीदियत पूरे पाकिस्तान के अंदर फैलाने की कोशिश की जा रही है, उसके खिलाफ भी हम अहले कूफा का किरदार अदा करने जा रहे हैं। क्यों? नाज़रीन, यहूदी कुरान का फैसला है कि वो मुसलमानों के कभी भी सगे नहीं हो सकते, कभी भी मुसलमानों की सफ़ों में वो ईमानदारी के साथ खड़े नहीं हो सकते। कुरान का फैसला, मेरे अल्लाह का हुक्म है। फिर हम क्यों अमेरिका के तलवे चाटने के लिए अमेरिका के आगे लेट जाते हैं? अपने चंद मफादात की खातिर उनको अपना गुलाम डिक्लेयर कर देते हैं। अगर एक शख्स आज जुल्म के खिलाफ खड़ा हुआ है, अगर एक शख्स आज पाकिस्तान को इसकी खुददारी दिखलाने के लिए, इसकी खुददारी पर कायम करने के लिए खड़ा हुआ है, अगर एक शख्स आज मुसलमानों को उनके हकूक आलम इस्लाम पर बुलंद करने के लिए खड़ा हुआ है, अगर एक शख्स आज पूरी पीडीएम की फिस्तायत के खिलाफ खड़ा हुआ है, अगर एक शख्स आज पूरे पाकिस्तान पर होने वाले माशी जुल्म के खिलाफ खड़ा हुआ है, तो अगर हम आज भी उसका साथ ना दे तो हम अहले कूफा का किरदार अदा कर रहे हैं। इमरान खान ने 13 अगस्त के हवाले से एक जलसे का ऐलान किया है, जो कि इस्लामाबाद में होना था, लेकिन उसको लाहौर में मुंतकिल किया गया है। उसके पसे पट बहुत सारे हक़ाइक़ हैं, और उन्होंने उसके अंदर वाज़े तौर पर कहा है कि 13 अगस्त वाले दिन जो जलसा होगा उसके अंदर हम जुल्म के खिलाफ खुलकर सामने आएंगे, इसके किरदारों को बेनकाब करेंगे।
چاہے وہ مقتدر اداروں سے تعلق رکھتے ہوں یا مقتدر سیاسی حلقوں سے تعلق رکھتے ہوں، ان کو ننگا کیا جائے گا، ان کا پتہ صاف کرنے کے لیے قوم کو اپیل کی جائے گی۔ لیکن سوال یہ بنتا ہے کہ کیا ہم عمران خان کے ساتھ چلیں گے؟ کیا ہم حق کے ساتھ چلیں گے؟ ضروری یہ نہیں کہ عمران خان ہر بات پر ٹھیک ہو، لیکن یہ ضروری ہے کہ عمران خان اگر حق کے ساتھ ہے تو ہمیں حق کے ساتھ چلنا ضروری ہے۔ عمران خان کی یہ یاد رکھیے گا، اس میں جانبداری والی کوئی بات نہیں ہے۔ آج نواز شریف صاحب آ جائیں، امریکہ کو ڈوم اور کہیں، پاکستان کی حمایت میں فیصلے کرنے شروع کر دیں، پاکستان کو عالمی بلندی پر لے جانے کے لیے محنت کرنا شروع کر دیں، اسرائیل کے خلاف بولنا شروع کر دیں، اسلاموفوبیا کے خلاف مسلمانوں کے لیے اقدامات کرنا شروع کر دیں، پوری امت مسلمہ کو اکٹھا کرنا شروع کر دیں، پاکستان کے مسلمانوں کو پوری دنیا کے اندر ایک اچھا مقام دلانے کے لیے کوشش کرنا شروع کر دیں، تو ناظرین میں بذات خود نواز شریف صاحب کی حمایت کروں گا۔ لیکن ایسے غلام، اس گری ہوئی ذہنیت کے مالک، کبھی کسی کے تلووں میں گرے ہوئے شخص لوگ جو ہیں وہ اٹھ کر اس کی آنکھوں میں آنکھیں نہیں ملا سکتے۔ عمران خان کے ساتھ چلنے کا مطلب اور مقصد آج میرا اور قوم کو اس بات کی دعوت دینے کا بس یہی ہے کہ عمران خان آج حق کے ساتھ کھڑا ہے، عمران خان آج طاغوتی قوتوں کے خلاف کھڑا ہے۔ امام خمینی کا ایک میں آپ کو بڑی خوبصورت بات بتا دوں کہ انہوں نے کہا کہ اگر تمہیں پتہ نہ چلے کہ کون حق کے ساتھ ہے اور کون باطل کے ساتھ ہے، موجودہ وقت کے تقاضے کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے کہا، تو جان لو کہ امریکہ جس کے خلاف ہے تم اس کے ساتھ ہو جاؤ۔ بالکل اسٹریٹ فارورڈ انہوں نے یہ بات کہہ دی کہ یہودی جس کے خلاف ہے تم اس کے ساتھ ہو جاؤ۔ تو آج عمران خان کے خلاف پوری یہودیت جمع ہے، یہودیت کے کرندے پاکستان میں موجود، چاہے وہ کسی بھی شکل میں ہو، سیاسی ہوں، مذہبی ہوں یا ادارے کے طور پر وہ کام کر رہے ہوں، وہ سارے کے سارے امریکی ایجنڈے پر کام کرنے والے ہوں، تو ان کے خلاف جو آواز اٹھائے گا، یہودیت کے خلاف جو آواز اٹھائے گا، فسطائیت کے خلاف جو آواز اٹھائے گا، مسلمانوں کے لیے حق کے لیے آواز جو اٹھائے گا، ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ جو فلسطین کے مسلمانوں کے حق میں آواز اٹھائے گا، ہم اس کے لیے کھڑے ہوں گے۔ جس کے لیے فلسطین کی مسجد اقصیٰ کا امام خط لکھے دعائیں کروائے، ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ جس کے لیے پوری امت مسلمہ کے مسلمان حکمران ساتھ دینے کا اعلان کرے، ہم اس کا ساتھ دیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ اس نے امت مسلمہ کو اتحاد دینے کی کوشش کی، اس نے کوشش کی کہ پوری امت مسلمہ اکٹھی ہو، اس نے سیاست سے باہر نکل کر چھکا لگایا، اس نے کہا کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اس کلمے پر مسلمان بنا تھا۔ میں ریاست مدینہ کی طرز پر اس ملک پاکستان کو بنانے کی کوشش کروں گا، کم از کم اس نے نعرہ تو لگایا، اس نے یہودیت کو نو مور تو کہا، اس نے یہودیت کو، ظلم کو ایبسولوٹلی ناٹ تو کہا۔ تو کیا ہم ایسے شخص کا ساتھ چھوڑ دیں؟ ناظرین، آج دور حاضر ہم سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ عمران خان کی شخصیت کو چھوڑیں، اس شخص کے عہد کو یاد رکھیں کہ وہ حق کے ساتھ کھڑا ہے اور حق کا ساتھ دینا ہم پر واجب ہے، ہم حق کا ساتھ دیں۔ ناظرین، چند باتیں تھیں میرے دل میں جو آپ کے ساتھ عرض کر چکا ہوں، آخر پر پھر یہی بات کہوں گا کہ 13 اگست والے دن لاہور کے اندر جو بہت بڑا پاور شو ہو رہا ہے، پوری امت اٹھے، پورا پاکستان اٹھے، عمران خان کا ساتھ دیں، وہاں پر پاور شو ہی نہ کریں بلکہ ایک جمع غفیر لے کر اس فسطائیت بھری حکومت کے خلاف آواز اٹھائیں اور عمران خان کے اشارے کا انتظار کریں۔ آپ نے 10 کروڑ والی آبادی والے سری لنکا کو نہیں دیکھا؟ کیا ان کے اندر ہم سے زیادہ غیرت ہے؟ کیا ہم آج سری لنکا سے بھی پیچھے رہ گئے ہیں کہ ہماری غیرت خود کو گھر سے بھی باہر نہیں نکال سکتی؟ اہل کوفہ کا کردار ختم کریں۔ آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہر دور کے یزید کی محفل میں بیٹھ کر لوگ دیتے ہیں گالیاں گزرے ہوئے یزید کو۔ حسینیت ہونا آپ سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کے نقش قدم پر چلتے ہوئے حق کے ساتھ کھڑے ہوں، اور جو حق کے ساتھ کھڑا ہے اس کا ساتھ دیں۔ مزید جو پالیٹکس سے ریلیٹڈ خبریں ہوں گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے جائیں گے۔ ہمارے پیغام کو کوشش کریں کہ لوگوں تک پہنچائیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، فی الوقت ہمیں اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔